अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अमलियात जफ़र एंड नजुम। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, मैं आज आपके लिए अदावत, नफ़रत, जुदाई, तफरका, दुश्मनी, तलाक देने या लेने के हवाले से अमल लेकर आया हूँ। ये मैंने जैसे पहले बताया वीडियो में, मरीक और ज़ुहल दो नेस सितारे हैं। जब इनका नज़र मुकाबला होती है तो ये इंतहाई नेस असरात ज़ाहिर करते हैं। अगर इस वक्त कोई ऐसा अमल तैयार किया जाए जो इसका असर कबूल करे तो तासीर इसकी जल्द मुलाजा होती है। जिन दो शख्सों के अंदर नाजायज़ ताल्लुक़ हो या जिन दो शख्सों में नफाक डलवाना मकसूद हो, या दो अशखास जिन्हों में मिलकर ज़िंदगी को अजीरन बना रखा हो और आप चाहते हैं कि उनमें निफाक हो जाए ताकि नुकसान ना पहुंचा सकें, या कोई आपके ख़िलाफ़ किसी और शख्स को कहता है जिससे आपका मुफाद वाबस्ता है और आप मुखालिफ को इसकी नज़रों से गिराना चाहते हैं। सूरह रहमान के आयत नंबर 37, मराजुल बहरीन यल्तक़ियान बैनहुमा बरज़खुल ला यब्ग़ियान, जिसका मैं अमल दे रहा हूँ, इनके आप कमरी अदाद निकालेंगे जो 3164 बनते हैं। इसका हम मुसलस नक्श बनाएंगे। ये मैंने पिछली वीडियो में मरीक ज़ुहल का मुकाबले का वक्त बताया हुआ है। उस वक्त आप अपने अमल की जगह पे जाएंगे जहाँ पर आप अमल करते हैं, वहाँ पर कोई और शख्स मौजूद ना हो, और रिजाल गैब का ख्याल रखकर, यानी उस वक्त आप देखेंगे कि रिजाल गैब किस सिमत में है। उस सिमत में आप बैठकर अस्सलाम वालेकुम या रिजाल गैब सिर्फ इतना बोलना है, फिर उसके अपोजिट में बैठ जाना है। ये जो स्क्रीन पे आपको रिजाल गैब का चार्ट नज़र आ रहा है, इस चार्ट की मदद से आप सिमत मालूम करोगे। जब आप सिमत मालूम करके अपोजिट में बैठ जाएं तो आपको वाइट पेपर पे ब्लैक स्याही से, काली रंग के स्याही से आपको ये मुसलिस नक्श बना लेना है। सबसे पहले आप 3 खानों का बॉक्स बनाएंगे। सबसे ऊपर या मुज़ल्लो लिखेंगे, फिर 1050, फिर 1051, फिर 1052, फिर 1054, फिर 1055, फिर 1056, फिर 1057, फिर 1058, फिर 1059। ये मुसलिस आतिशी चाल है। मैं इसकी चाल भी दे रहा हूँ। ये जैसे लिखा हुआ है 1 2 3 4 5 6 7 8 9। जब आप ये बना लें तो नीचे आपको मकसद लिखना है। फ़िलाँ इब्ने फ़िलाँ अल-बुग़्ज़ अल-अदावत बैन फ़िलाँ बिन फ़िलाँ। इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता पहले किसी का भी नाम आए दो फ़रीक़ैन में। अगर लड़की है तो फ़िलाँ, फिर उसके नाम के बाद बिनते। अगर लड़का है तो फ़िलाँ की जगह उसका नाम और आगे बिन लिखोगे। ऐसे आप 3 अदद नक्श तैयार करेंगे। तरीका इस्तेमाल करना क्या है कि एक नक्श लेकर उसके ऊपर 2 ठेकरी, यानी कोरे ठेकरी जो मिट्टी वाला बर्तन होता है टूटा हुआ, आपको ये नक्श दोनों ठेकरी के बीच में रखना है और ऊपर से काला धागा लपेट लेना है, और ये आप आग के करीब दफन करोगे। इसको सिर्फ गर्मी पूछती रहे, ये नक्श जले ना। बाकी 2 नक्श आप अपने मतलूब के गुज़रगाहों में दफन करोगे, जहाँ पे वो अक्सर गुज़रते रहते हैं, या उनके घर के नज़दीक आप ये दफन करोगे। दफन करने का दिन जो है मंगल या हफ्ते का दिन हो। जब आप नक्श लिख चुके हैं तो आपको एक तकसीर जफरी तैयार करनी है। ये जो मैंने आयात मराजुल बहरीन यल्तक़ियान बैनहुमा बरज़खुल ला यब्ग़ियान, आपको ये बसत करके, यानी एक एक हरूफ काट काट के लिखनी है, और नीचे सितर मकसद लिखना है, और इसको आपस में इम्तिज़ाज करना है। फिर इसकी तकसीर जफरी करनी है। इम्तिज़ाज का तरीका यह है कि जो कुरान पाक की आयत है उसका आप पहला हरूफ लेंगे, फिर मकसद सितर का पहला हरूफ लेंगे,
پھر قرآن پاک کی آیات کا دوسرا حروف، پھر مقصد ستر کا دوسرا حروف، اس کو آپس میں آپ امتزاج کرتے جائیں گے تو یہ جیسے ستر کمپلیٹ ہوگی، پھر جو بچے آپ کو یہ تکسیر جفری کرنی ہے۔ تکسیر جفری کا طریقہ یہ ہے کہ جو اوپر والی ستر ہے اس کا جو لیفٹ سائڈ پہ پہلا حروف ہے آخری، آپ کو وہ نیچے لکھنا ہے۔ پھر اوپر والی ستر کا جو پہلا حروف ہے رائٹ سائڈ پہ، وہ آپ کو لیفٹ سائڈ سے کے حروف کے ساتھ ہی رکھنا ہے، اور پھر آپ کو دوبارہ لیفٹ سائڈ سے اوپر والی جو ستر ہے دوسرا حروف وہ لینا ہے اور نیچے لکھ لینا ہے۔ اس طرح آپ متواتر کرتے جائیں گے اور یہ ستر کمپلیٹ کریں گے، اور اس کو کرتے جائیں گے جب تک اوپر والی ستر نیچے ظاہر نہ ہو جائے، یعنی اس کا زمام نکل نہ آئے۔ بہرحال جب اوپر والی ستر نیچے آ جائے تو آپ نیچے والی ستر نہیں لکھیں گے، اوپر تک جو حروف ٹوٹل آئیں ان کو آپ کرنا کیا ہے، جو اوپر والی ستر ہے آپ کو پہلی ستر کاٹ لینی ہے کینچی سے، اور اپنے سامنے آگ سلگائیں گے۔ پھر کینچی سے ایک حروف کاٹ کر آپ کو مہراج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان، فلاں بن فلاں علی بغض عداوت و نفرت و جدائی، جو بھی آپ کا مقصد ہو، فلاں بن فلاں آپ کو یہ پڑھ کے اس کاغذ کے ٹکڑے پہ دم کرنا ہے اور اس کو آگ میں ڈال دینا ہے۔ اگر آپ اس کو زیادہ طاقتور بنانا چاہتے ہیں تو جو میں نے قرآن پاک آیات نمبر سورہ رحمان کی 37 مہراج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان، آپ کو یہ آیات 3 بار پڑھ کر آگے مقصد بولنا ہے، اور کاغذ کے اوپر جو میں نے حروف کاٹ کے آپ نے رکھے ہیں اس کے اوپر آپ دم کرو گے۔ اچھا، دوسرے دن آپ کو پھر سے یہ عمل کرنا ہے، جو دوسری ستر ہے پھر وہ دوسری ستر کاٹ کے آپ کو ایک ایک حروف اسی طرح یہ عمل دہرانا ہے۔ پھر اگلے تیسرے دن تیسری ستر، چوتھے دن چوتھی ستر، جب تک یہ ستریں مکمل ختم نہ ہو تب تک آپ یہ عمل کرتے جاؤ گے۔ ہر کسی کی اپنی اپنی تکسیر میں زمام نکلے گا، اور عمل کے دوران آپ اپنے منہ میں کالی مرچ رکھیں گے۔ بعض اوقات چند ہی دنوں میں مقصد حاصل ہو جاتا ہے، جب بھی ایسا ہو تو عمل فوراً ختم کر دیں، یعنی باقی ستروں پر عمل نہ کریں بلکہ آگ کے نیچے دفن شدہ نقش بھی نکال کر اس کو جلا دیں۔ مفارقت کے بعد زیادہ دنوں تک نقش رہنے سے ان دونوں میں زیادہ نقصان اٹھانے کا اندیشہ ہو سکتا ہے۔ اپنے کام سے کام رکھیں، زیادہ تکلیف دینا خلاف شرع ہے۔ عمل کے دوران کسی قسم کے پرہیز کی ضرورت نہیں ہے، البتہ جن شخصوں میں درمیان مفارقت مطلوب ہو ان کے ہاتھ سے کوئی چیز نہ کھائیں تو بہتر ہے۔ بہرحال میں نے پچھلی ویڈیو میں اس کا ٹائم بتا دیا ہے، آپ یہ عمل مریخ اور زحل کی ساتھ میں کر سکتے ہیں۔ زحل اور مریخ کا مقابلہ پچھلی ویڈیو میں اس کا تاریخ، ڈیٹ، سارا کچھ میں نے بتایا ہے۔ یہ ٹائم آپ کو 2 سال کے بعد ملے گا۔ بہرحال یہ اس عمل کی پوری ترتیب دی، اگر کوئی بات آپ کو سمجھ نہ آئے تو کمنٹس باکس میں سوال کریں، میں اس کا جواب دوں گا۔ جو بھی اس عمل کو کرے گا 100% درست اور مجرب پائے گا۔ اللہ حافظ۔